बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 21 जनवरी 2025 रोज़ मंगल 21 रजब बमताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज की न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान बहरिया के जहाज़ PNS यमामा ने जद्दा इस्लामिक पोर्ट का दौरा किया। पाकिस्तान बहरिया के जहाज़ PNS यमामा ने इतवार को जद्दा इस्लामिक पोर्ट का दौरा किया था। इस मौके पर पाकिस्तानी कम्यूनिटी की शख्सियात, प्रोफेशनल्स और मीडिया से वाबस्ता अफराद को पाक बहरिया के नए जहाज़ की मुख्तलिफ सलाहियतों और पहलुओं के बारे में आगाह किया गया। PNS यमामा एक नया कमीशन जहाज़ है और इसे बाकायदा तौर पर पाकिस्तान बहरिया में शामिल किया जाएगा। पाक बहरिया के नए जहाज़ का दौरा सऊदी अरब दोनों ममालिक के दरमियान बरादराना सफारती और बहरी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का मौका फराहम करेगा। वज़ारत ने हज खिदमात के मुआहदे मुकम्मल करने की आखिरी तारीख मुकर्रर कर दी। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि मुख्तलिफ मुल्कों के हज मिशन और इदारे अपने मुल्कों के आज़मीन के लिए हज खिदमात के मुआहदे 14 फरवरी 2025 तक मुकम्मल कर लें। SP के मुताबिक मुआहदों की तकमील नुसक मसार के जरिए की जाए। ये प्लेटफॉर्म बैरून मुल्क से आने वाले आज़मीन हज के लिए मखसूस है। वज़ारत ने वाज़ेह किया कि हज मिशन और इदारों के लिए शेड्यूल मुकर्रर किया गया है जिस पर मुकर्रर टाइम फ्रेम के मुताबिक अमल किया जाना ज़रूरी है। शेड्यूल 8 बुनियादी मराहिल पर मुश्तमिल है। हज खिदमात के हवाले से और मुआहदों के मरहले का आगाज़ 20 रबीउल सानी 1446 हिजरी बमुताबिक 23 अक्टूबर 2024 को हुआ था, जबकि इसका इख्तिताम 15 शबान 1446 हिजरी बमुताबिक 14 फरवरी 2025 को होगा। हाजियों के लिए बेहतरीन खिदमात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए इस बात पर भी जोर दिया गया कि इन शराइत की पाबंदी की जाए जो मुतल्लिका इदारों की जानब से मुकर्रर की गई हैं। उनमें फ़ज़ाई और ज़मीनी ज़राए नक़्ल व हमल की पाबंदियाँ, अमन और सेहत के हवाले से मुकर्रर ज़वाबित जो हज अमूर से मुतल्लिक़ हैं और जिनके बारे में हज मिशन से इत्तफ़ाक़ किया गया है। वज़ारत ने इस बात पर जोर दिया कि मुकर्रर मरहला ख़त्म होने के बाद किसी किस्म के मुआहदे कबूल नहीं होंगे। इस मरहले के बाद मुख्तलिफ मुल्कों से आने वाले आज़मीन के कोटे का तयन और वीज़ों के इजरा के मरहले का आगाज़ कर दिया जाएगा। वज़ारत हज ने इस बात पर भी जोर दिया कि हज मिशन अपने मुल्कों के आज़मीन हज को मुकामी कवानीन और हज तालीमात के बारे में मुकम्मल आगाही फ्राहम करने के साथ साथ उन पर अमल करने का भी पाबंद बनाए। इसके अलावा आज़मीन को सऊदी अरब पहुँचने के बाद मिलने वाले शनाख्ती कार्ड, नुस्ख कार्ड की अहमियत से भी आगाह करें ताकि वो ये कार्ड हमेशा अपने साथ रखें। रियाद मेट्रो की ऑरेंज लाइन पर मंगल से 2 नए स्टेशन खोलने का ऐलान। रियाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट प्लेटफॉर्म ने आज ऐलान किया है कि मंगल 21 जनवरी से आज ऑरेंज लाइन पर अल हला और फर्स्ट इंडस्ट्रियल सिटी स्टेशन खोलने का ऐलान किया है। अखबार 24 के मुताबिक ऑरेंज लाइन रियाद के मशरक को मगरब से जोड़ती है और मगरब में जद्दा रोड से मशरक में खशम अल आन के इलाके के साथ सेकंड ईस्टर्न रिंग रोड तक फैली हुई है। कुल लंबाई 41 किलोमीटर है। रियाद मेट्रो प्रोजेक्ट में 85 स्टेशन शामिल हैं जिनमें 4 मरकजी स्टेशन हैं जो जदीद इंजीनियरिंग की खसूसियात के साथ डिज़ाइन किए गए हैं जो इसे वर्सटाइल बनाते हैं। रियाद मेट्रो मंसूबे में 190 इंजन और 452 बोगियों का फ्लीट शामिल है जिसमें बड़ी बैनुल-अक़वामी कंपनियों, जर्मन कंपनी सीमेंस, कनाडा की बॉम्बार्डियर और फ्रांस की अल्स्टॉम कंपनियां शामिल हैं। मेट्रो मंसूबे में 19 मकामात पार्किंग कार के लिए मखसूस है। रियाद मेट्रो के 6 रूट्स हैं। पहला ट्रैक ब्लू लाइन अरुला बतहा अलहायर जिसकी लंबाई 38 किलोमीटर है। दूसरा ट्रैक रेड लाइन, इसका रूट शाह अब्दुल्ला रोड है जिसकी लंबाई 25.3 किलोमीटर है। तीसरा ट्रैक ऑरेंज लाइन है जो कि 40.7 किलोमीटर लंबा है। इसका रूट मदीना मुनव्वरा रोड, शहजादा साद बिन अब्दुर्रहमान अल अव्वल रोड है। चौथा ट्रैक येलो लाइन किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रोड के लिए है। इसकी लंबाई 29.5 किलोमीटर है। पांचवा ट्रैक ग्रीन लाइन है, ये किंग अब्दुल अजीज रोड के लिए है। इस ट्रैक की जो लंबाई है वो 12.9 किलोमीटर है, जबकि छठा ट्रैक पर्पल लाइन है। ये अब्दुर्रहमान बिन औफ और शेख हसन बिन हुसैन अली रोड के लिए मखसूस है। इसकी लंबाई 29.7 किलोमीटर है। रियाद में मालियाती धोखाधड़ी की 33 वारदातों में मुलव्विस गिरोह पकड़ा गया। सऊदी अरब में रियाद पुलिस ने मालियाती धोखाधड़ी की 33 वारदातों में मुलव्विस 9 रुकनी गिरोह को गिरफ्तार किया है। SP के मुताबिक इस गिरोह में 3 सऊदी शहरी और 6 बांग्लादेशी शामिल हैं। रियाद पुलिस के तहत क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन एंड रिसर्च विंग ने बताया कि मुल्ज़मान मुतासरीन को धोखा देने के लिए एक सरकारी एजेंसी के जाली लिंक्स इस्तेमाल करके मुख्तलिफ सरकारी सर्विस की फ्राहमी का दावा करते थे। उन्होंने सऊदी अरब से बाहर काम करने वाले एक दूसरे गिरोह के ताउन से धोखाधड़ी की वारदातें की। बयान में कहा गया ये गिरोह मुतासरीन को मुख्तलिफ सरकारी खिदमात फ्राहम करने के बहाने उन्हें अपने जाल में फंसाने में मसरूफ था। उन्होंने तकरीबन 3,94,000
95,000 ریال کا فراڈ کیا۔ گروہ کے ارکان نے سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں مالیاتی دھوکہ دہی کی 33 وارداتیں کی ہیں۔ پولیس نے ملزمان سے جرائم کے لیے استعمال ہونے والی ڈیوائسز ضبط کرتے ہوئے گروہ کے تمام ارکان کو قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا ہے۔ مکہ مکرمہ میں 2024 کے دوران گھریلو تشدد کے 450 واقعات۔ مکہ مکرمہ ریجن میں گزشتہ سال 2024 کے دوران گھریلو تشدد کے 450 واقعات رجسٹر ہوئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق گھریلو تشدد کے 80 کیسز کی وجہ نفسیاتی مسائل تھے۔ مکہ مکرمہ محکمہ صحت کے تحت سماجی خدمات کے ادارے نے کہا کہ نفسیاتی مسائل کے شکار افراد کے علاج کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ سماجی خدمات فراہم کرنے والا ادارہ گھریلو تشدد کے انسداد اور اسباب کی روک تھام کے لیے قائم کیا گیا ہے، جو شہریوں سمیت غیر ملکیوں کو مفت سروسز فراہم کرتا ہے۔ ادارے کی انتظامیہ نے کہا کہ تشدد کا شکار ہونے والے افراد کو تحفظ فراہم کرنا اور تشدد میں ملوث ہونے والے افراد کے حالات کے حساب سے کارروائی کرنا مرکز کی اولین ذمہ داری ہے۔ سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں سردی، جنوبی علاقے گرم۔ محکمہ موسمیات نے کہا سعودی عرب کے شمالی علاقوں میں سردی کی لہر ہے، جبکہ جنوبی علاقے گرم ہیں۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ نے کہا کہ مکہ مکرمہ اور جازان ملک کے گرم ترین شہر ہیں، جہاں درجہ حرارت 31 سینٹی گریڈ ہے، جبکہ تبوک اور حائل ملک کے سرد علاقے ہیں، جہاں رات کے وقت صرف 2 ڈگری ہے۔ محکمہ نے کہا کہ ریاض میں دن کے وقت 20 ڈگری جبکہ رات کے وقت 8 ڈگری ہے۔ اسی طرح جدہ میں دن کے وقت 29 ڈگری ہے جبکہ رات کے وقت 22 ڈگری ہے۔ محکمہ نے کہا ملک کے سرد علاقوں میں اسکاکا اور ارر ہے، جہاں دن کے وقت 17 ڈگری اور رات کے وقت 2 ڈگری ہے، جبکہ ابہا، باہا اور نجران میں 18 ڈگری رات کے وقت اور دن کے وقت 26 ڈگری ہے۔ ایک سال کے دوران کمرشل رجسٹریشن میں 60% کا اضافہ ریکارڈ۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا ہے کہ 2023 کے مقابلے میں 2024 کے دوران کمرشل رجسٹریشن میں 60% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ایس پی کے مطابق سعودی وزارت تجارت نے بتایا کہ 2024 کے دوران 5,21,969 نئی رجسٹریشن کی گئیں، جبکہ 2023 میں یہ تعداد 3,68,038 تھی۔ سعودی عرب کے تمام ریجنز میں ایکٹیو کمرشل رجسٹریشن کی مجموعی تعداد 1.6 ملین سے زیادہ ہو گئی ہے۔ وزارت نے 2024 کے دوران سعودی عرب کی تجارتی سیکٹر کی کارکردگی اور ترقی کے حوالے سے جائزہ رپورٹ بھی جاری کی ہے۔ کمرشل رجسٹریشن میں مختلف اقتصادی شعبے جس میں ہول سیل، ریٹیل ٹریڈ، کنسٹرکشن، رہائش، فوڈ سروسز اور مینوفیکچرنگ انڈسٹریز سر فہرست ہیں۔ تجارتی پردہ پوشی کے کیسز میں 4.3 ملین ریال کے جرمانے۔ سعودی وزارت تجارت نے کہا ہے کہ 2024 کی چوتھی سہ ماہی کے دوران تجارتی پردہ پوشی کی 1,668 رپورٹیں ملی ہیں۔ تجارتی پردہ پوشی کے نظام کی خلاف ورزیوں کا جائزہ لینے والی کمیٹی کو 27,000 کیس بھیجے گئے تھے۔ کمیٹی کی جانب سے فیصلوں کے بعد جرمانے کی مالیت 4.3 ملین تھی۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی عرب میں کاروباری قوانین کے تحت سعودی کے نام سے کسی بھی غیر ملکی کو کاروبار کی اجازت نہیں ہے، اس پر سخت سزائیں مقرر ہیں۔ وزارت تجارت نے بتایا کہ تجارت پردہ پوشی کے حوالے سے وزارت کے عہدیداروں نے 7,400 سے زیادہ مانیٹرنگ دورے کیے۔ یہ دورے 6,200 اداروں اور 1,001 کمپنیاں ہیں ان میں کیے گئے۔ 371 شکایات کی نگرانی کی گئی، جس میں تجارتی پردہ پوشی اور مارکیٹ نظام کے قوانین کی 104 خلاف ورزیاں سامنے آئی ہیں۔ جن کاروباری اداروں کے دورے کیے گئے ہیں ان میں اسپیئر پارٹس کی ہول سیل اور ریٹیل شاپس اور ادارے اور رہائش، عمارت کی تعمیر، فروٹ، ویجیٹیبل، فاسٹ فوڈ شاپس، سیلون، ریسٹورنٹ اور کیٹرنگ شامل ہیں۔ وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ تجارتی پردہ پوشی کیس میں 6 شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کے خلاف عدالتی فیصلہ آنے کے بعد ان سب کی تشہیر بھی وہ کی گئی ہے۔ ایک مصری شہری الزلفی کے شہری کے نام پر ٹھیکیداری کا کام کر رہا تھا۔ ایک اور کیس میں خمیس مشہد کے شہری کے نام پر یمنی شخص پرفیوم اور کپڑوں کا کاروبار چلا رہا تھا۔ الحصہ میں فرنیچر کا کاروبار انڈین شہری کے پاس تھا۔ تمام لوگوں کے خلاف حتمی عدالتی فیصلے جاری ہوئے۔ ان پر جرمانوں اور اداروں کی بندش، تجارتی لائسنس منسوخ کرنے، ریکارڈ ضبط کرنے، زکوٰۃ، فیس اور ٹیکسوں کی وصولی اور سزا مکمل ہونے کے بعد ان کو سعودی عرب سے ڈیپورٹ کرنا اور بلیک لسٹ کرنا بھی شامل ہے۔ سعودی وزارت تجارت کا کہنا ہے کہ نیشنل پروگرام ٹو کمبیٹ کور اپ 2034 کی سہ ماہی ہے اس کے دوران 7 اجلاس کیے ہیں، جن کی صدارت وزیر تجارت ڈاکٹر ماجد الکسبی نے کی، اور اس کے علاوہ سعودی شہریوں کی حوصلہ افزائی اور انہیں پرائیویٹ شعبے کے تعاون سے مختلف سرگرمیوں میں کاروبار کرنے کے قابل بنانے کے اقدامات اس کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف وزارتیں ہیں ان کی زیر نگرانی ساما کے عہدیداران بھی شریک تھے۔
یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔